बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लद्दाख पर चीनी कब्जे के बाद मोदी सरकार खामोश क्यों? मोदी ने फौज की आला तरीन क़यादत को ऐसा क्या हुक्म दिया कि भारतीय अवाम में गम और गुस्से की लहर दौड़ गई? 55 बिलियन डॉलर्स का बजट खाने वाली फौज कहाँ है? बड़े बड़े दावे करने वाला भारत दुनिया के नक्शे से गायब। चीन ने सी पैक को हमेशा के लिए महफूज बना दिया, जबकि भारत ने रूस, फ्रांस, जर्मनी का बड़ा नुकसान कर दिया। चीन ने लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश, सुकम और अक्साई चेन में दाखिल होकर ऐसा क्या काम किया कि भारत के होश उड़ गए। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि चीनी सदर ने कौन से अहम मुतालबात की लिस्ट नरेंद्र मोदी को थमा दी है और इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हासिल होगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान परिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, लद्दाख को बचाने के लिए चीन और भारत के दरमियान जारी डेडलॉक मोदी मिन्नतों पर उतर आया। भारतीय फौज की धुलाई पर मोदी की खामोशी ने मुल्क में नया हंगामा बर्पा कर दिया है, जिससे मोदी सरकार खतरे में पड़ गई है। इसराइल, अमेरिका का भारत को धोखा, रूस, फ्रांस भारत से नलां, जबकि चीन के एक तीर से 3 शिकार। चीन और भारतीय फौजी अफसरान के दरमियान तीसरी मुलाकात भी पूरी तरह नाकाम हो गए, जबकि नरेंद्र मोदी की चीन के सदर को कॉल भी किसी काम ना आ सकी। भारत लद्दाख में बुरी तरह फंस गया है। चीन ने अपने अहम मुतालबात की लिस्ट नरेंद्र मोदी को थमा दी है, जिससे नरेंद्र मोदी ना घर का रहा और ना घाट का। अहम तरीन भारतीय वजीर ने मुतनाज़ा इलाकों में भारतीय फौज में इजाफे का एतराफ़ भी कर लिया, जबकि राजनाथ सिंह ने नेपाल और इसके मुतनाज़ा नए नक्शे के हवाले से हैरान कुन बयान दिया है, जिससे भारत अब बड़ी तबाही के दिहाने पर जा पहुंचा है। राजनाथ सिंह पाकिस्तान के खिलाफ भी कीदड़ भभकियों से बाज ना आया, जबकि भारत में चीनी मसनूआत का बाइकआउट करने का मुतालबा भी जोर पकड़ गया है। लद्दाख को चीन के कब्जे से बचाने के लिए भारतीय जनरल्स लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर पहुंच गए, जबकि नरेंद्र मोदी को चीन से पंगा बहुत महंगा पड़ गया है और इससे न सिर्फ भारत बल्कि खित्ते का अमन भी दांव पर लग गया। पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, अफगानिस्तान भी चीन से मिल गए और चीन और भारत के दरमियान जारी कशीदगी को अब तक ना ही फौजी और ना ही सफारती सतह पर हल किया जा सका है, जिसकी वजह से दोनों जौहरी ताकतों में जंग का खदशा बढ़ गया है। इसी जंग को मद्देनजर रखते हुए चीन और भारत ने मुतनाज़ा इलाकों में जंगी हथियारों के साथ साथ लड़ाका तैयारे भी पहुंचा दिए हैं। इसके अलावा दोनों ममालिक की जानिब से आर्मी की तादाद में भी मुसलसल इजाफा किया जा रहा है। इस हवाले से चीन और भारत के फौजी सरबराहान भी मुतनाज़ा इलाकों का दौरा कर चुके हैं, जबकि वजीर आज़म मोदी को भारतीय फौज की छितरौल का इतना दुख हुआ कि वो इस हवाले से अब मुकम्मल तौर पर खामोशी इख्तियार कर चुके हैं। उन्होंने चीनी हमलों के बाद फौजी सरबराहों और करीबी साथियों से मुलाकात ज़रूर की, लेकिन ऐसा कोई जारहाना बयान न दिया जो अक्सर वो पाकिस्तान के खिलाफ देते हैं। इसके बरक्स चीनी सदर शी जिनपिंग ने इंतहाई ख़राब सूरत हाल के पेश नज़र अपनी फ़ौज को जंग के लिए तैयार रहने का हुक्म दिया है। मुल्क की सालमियत का मजबूती से दिफा करने और फौज को अपने मुल्क के लिए हर लम्हा तैयार रहने का ये हुक्म इसलिए दिया कि वो अपनी तरबियत और जंगी तैयारी की सतह में इजाफा कर सकें। ताहम किसी भी किस्म की पेचीदा सूरत हाल से निपटना चीनी फौज मौसर तरीके से जानती है और कौमी सलामती, सिक्योरिटी और तरक्याती मफादात का भरपूर दिफा करना चीनी फौज का खासा रहा है। बहरहाल चीनी सदर ने मुल्क को दरपेश किसी खास मसले का जिक्र नहीं किया। दिफाई माहिरीन ने कहा है कि भारत की सियासी और अस्करी क़यादत चीन की फौजी ताकत से खौफजदा है, इसलिए उन्होंने खुफिया मुलाकातों में सरहदी तनाज़े को बातचीत के जरिए हल करने का फैसला किया था। इस सिलसिले में दोनों ममालिक में मुज़ाकरात अभी तक जारी हैं, लेकिन अब तक मसले का कोई खातिर खा हल नहीं निकाला जा सका। इस हवाले से भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह का कहना है कि चीन और भारत के दरमियान जारी कशीदगी की वजह से चीनी फौज
فوجی مشرقی لداخ میں کافی تعداد میں موجود ہیں، لیکن ہندوستان کو جو کچھ کرنے کی ضرورت ہے وہ حکومت نے کیا ہے۔ اگرچہ مبینہ طور پر چینیوں نے LOC کے اطراف میں اٹرلی اور بختربند یونٹوں پر اپنی ایک بہت بڑی تعداد میں فوجیں تشکیل دے رکھی ہیں، لیکن ہندوستان بھی اپنی سائٹ پر اضافی فوجیوں کی منتقلی کر رہا ہے۔ دوستو، لداخ میں سرحد کے نزدیک چینی فوج کے ہیلی کاپٹرز بھی پرواز کرتے ہوئے دیکھے گئے ہیں، جبکہ دم چوک، دولت بیگ، ہولڈی، دریائے گلوام اور پینگ گونگ سو جھیل کے اطراف انڈین اور چینی فوج نے اپنی تعیناتی میں اضافہ کیا ہے۔ دونوں ممالک نے اپنے اپنے علاقے کی جھیلوں میں کشتیوں کے گشت میں بھی اضافہ کیا ہوا ہے، جبکہ راج ناتھ سنگھ نے ایک اور انٹرویو میں کہا ہے کہ مشرقی لداخ کی صورتحال اب پہلے سے مختلف ہے۔ حکومت ہند کی جانب سے لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے ساتھ ساتھ فوجی دستے کی تعمیر اور پینگ گونگ سو جھیل سمیت کم از کم 4 مقامات پر چینیوں کی طرف سے خلاف ورزیاں کرنے کے بارے میں یہ پہلی رائے ہے۔ تاہم وزیر نے اس بات پر زور دیا کہ بھارت اور چین کے مابین بات چیت جاری رہے گی اور اعلیٰ سطح پر فوجی مذاکرات کا ایک اور دور دوبارہ کیا جائے گا۔ دوستو، اس معاملے پر امریکی مداخلت کی ضرورت کے بارے میں پوچھے جانے والے سوال پر ان کا کہنا تھا کہ بھارت کے پاس چین کے ساتھ پہلے ہی اس طرح کے کئی معاملات کو حل کرنے کا طریقہ کار موجود ہے۔ گزشتہ جمعے کو کانگریس کے رہنما راہل گاندھی نے چین کی صورتحال کے بارے میں حکومت کی خاموشی پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا تھا کہ حکومت بحران کے وقت بڑے پیمانے پر قیاس آرائیوں اور غیر یقینی صورتحال کو بڑھاوا دے رہی ہے، اور یہ کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ عوام کو بھی اعتماد میں لے۔ تاہم راج ناتھ سنگھ نے کہا کہ سرحدی تنازعات کی سیاست نہیں کی جانی چاہیے، ملک کو ایسے اوقات میں متحد ہونا چاہیے۔ راج ناتھ سنگھ نے نیپال اور اس کے متنازع نئے نقشے کے بارے میں بھی بات کرتے ہوئے کہا کہ میں نیپال کو اپنا بڑا بھائی سمجھتا ہوں اور میں نیپال پر کسی بھی طرح کا الزام نہیں لگا سکتا۔ تاہم دوسری جانب شمالی فوج کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل وائے کے جوشی نے منگل کو لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر بڑھتے ہوئے تناؤ کے درمیان صورتحال کا جائزہ لینے لداخ پہنچے، جس کی وجہ سے فوج کو خطے میں تقریباً 2 اضافی ڈویژن کی سطح کی فورس کو منتقل کرنے پر مجبور کر دیا گیا۔ لیفٹیننٹ جنرل جوشی وہاں کے کمانڈروں کے ساتھ کئی ملاقات کرنے والے ہیں، جن میں 14 کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ہریندر سنگھ بھی شامل ہیں، جو گزشتہ سال اکتوبر میں لداخ کے اہم کمان سنبھالنے سے قبل ڈائریکٹر جنرل ملٹری انٹیلیجنس بھی رہے۔ لیفٹیننٹ جنرل ہریندر سنگھ کا یہ عہدہ سنبھالنے کے بعد پہلا دورہ مشرقی لداخ تھا۔ لیفٹیننٹ جنرل جوشی ایک کارگل جنگی ہیرو لیفٹیننٹ جنرل سنگھ سے پہلے 14 کور کمانڈروں اور فروری میں ناردرن کمانڈ کے چیف آف جنرل کمانڈ اینڈ چیف بننے سے پہلے ناردرن کمانڈ میں چیف آف سٹاف تھے۔ اگرچہ فوری طور پر یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ آیا وہ آگے کے مقامات کا دورہ کریں گے، لیکن تناؤ کے بعد یہ ان کا اس خطے کا دوسرا دورہ ہے۔ اس سے قبل وہ بھارتی آرمی چیف کے ہمراہ تھے، جنہوں نے 22 مئی کو پرسکون دورہ کیا تھا۔ پچھلے چند ہفتوں سے نقل مکانی کرنے والے بیشتر دستے اپنی استقامت ختم کر چکے ہیں اور انہوں نے متنازع علاقوں کے ساتھ ساتھ چینی فوج کا مقابلہ کرنے کے لیے بھی تعینات کر دیا گیا ہے۔ کم از کم 3 مختلف مقامات پر لداخ میں منتقل کی جانے والی اس بریگیڈ میں توپ خانے کے عناصر بھی موجود ہیں، جبکہ امدادی عناصر بھی پہنچا دیے گئے ہیں۔ 14 کور آرمی ڈویژن جو لداخ کی نگرانی کرتا ہے، توپ خانے، کوچوان اور ذرائع کے لحاظ سے کافی حد تک مسلح ہے۔ بڑے ذرائع بنانے اور آگے کی تعیناتی کے لیے مزید فوجیوں کو بھی لایا گیا ہے، جبکہ ہندوستانی فضائیہ نے بھی لداخ میں سکھوئی اور میراج کی آمیزش سے اپنی پروازوں میں اضافہ کیا ہے، یہاں تک کہ چینی فضائیہ کی جانب سے بھی ان کی پروازوں میں اضافہ ہو گیا۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ گلوام اور بڑے ہیوج سپرنگ کے علاقے میں صورتحال قابو میں ہے، جبکہ بنیادی مسئلہ پینگ گونگ سیو جھیل کے آس پاس ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔